अस्सलाम वालेकुम अजीज़ दोस्त, आदाब अर्ज़ है। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। أنا عبد الحميد سعد. إن شاء الله نتعلم تعبير جديد من تعبيرات اللغة العربية ونعرف معناه باللغة الأردية والهندية وناخد أمثلة بصوت عالي. تعبير النهاردة بمعنى في لمح البصر. في لمح البصر زي نقولها باللغة الأردية والهندية चले मेरे साथ. في لمح البصر باللغة الأردية والهندية पलक झपकते ही. पलक झपकते ही اختفت في لمح البصر. पलक झपकते ही वो गायब हो गई. पलक झपकते ही वो गायब हो गई. انهارت جميع المنازل في لمح البصر. पलक झपकते ही सारे घर गिर गए. पलक झपकते ही सारे घर गिर गए या पलक झपकते ही सारे घर ढह गए. أكمل العمل في لمح البصر. पलक झपकते ही उसने काम पूरा कर दिया. पलक झपकते ही उसने काम पूरा कर दिया. وصل القطار في لمح البصر. पलक झपकते ही ट्रेन आ गई. पलक झपकते ही ट्रेन आ गई. أصبح الصباح في لمح البصر. पलक झपकते ही सुबह हो गई. पलक झपकते ही सुबह हो गई.